बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज हम लेसन नंबर 15 का थर्ड पार्ट पढ़ेंगे। पहले फर्स्ट और सेकंड पार्ट में मैंने आपको हरूफ लीन के मुतालिक बताया था कि हरूफ लीन क्या होता है, फिर उनकी मैंने प्रैक्टिस करवाई थी आपको, उनकी हमने मशक की थी कि 2 लेटर्स होते हैं, 2 हर्फ होते हैं, वाव और या। वाव से पहले फतहा, या वाव सुकून से पहले फतहा और या सुकून से पहले फतहा, वावलीन और यालीन। आज हम इस थर्ड पार्ट में हम लेसन नंबर 15 के थर्ड पार्ट में हम ये वावलीन और यालीन के मुतालिक जो वर्ड्स हैं उनकी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो चलें ध्यान से सुने और समझने की कोशिश करें और प्रैक्टिस करें। आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह सुने, मैं बार बार पढ़ता हूँ ताकि आपका भी इस तरह लहजा बने, आप इस तरह अच्छी तरह टोन में पढ़ने की कोशिश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले लफ्ज है, जोड़ से पढ़ेंगे हम। आइन फतहा आ, फा फतहा वाव सुकून फऊ। देखिए वाव वावलीन, वाव सुकून से पहले फतहा, आफऊ नून फतहा अलिफ ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले क्या आ रहा है, फतहा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। मैंने आपको बताया था 3 लेटर्स होते हैं, अलिफ वाव या। अलिफ से पहले फतहा, वाव सुकून से पहले दम्मा, या सुकून से पहले कसरा, तो ये 3 लेटर्स खींचते हैं, ठीक है। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। यहाँ पे ये अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले फतहा आ रहा है, नून को आपने खींचना है। अफौना, रूल्स को आप माइंड में रखेंगे, याद रखेंगे तो आपको कुरान मजीद समझने में आसानी होगी और जो आप कोई गलती नहीं कर सकेंगे। जब आपको रूल्स भूल जाएंगे तो फिर पढ़ने में मुश्किल होएगा। इसलिए आप साथ साथ जो है ना पीछे वीडियो देखते रहा करें ताकि आपको पता चल जाए कि हरूफ मद्दा क्या होते हैं, वावलीन क्या होता है, आगे ख्वा आएगा, इदगाम आएगा, गुन्ना, ये सारा फिर ताकि आपके ज़हन में रहे, ठीक है। सेकंड वर्ड है क़ाफ फतहा वाव सुकून क़ौ, लाम दम्मतैन लुन, क़ौलुन। या फतहा वाव सुकून यौ, मीम फतहा मा यौमा, हमजा कसरा ई यौमाई, दाल कसरतैन जिन यौमाइदिन। क़ाफ फतहा वाव सुकून क़ौ, सीन फतहा या सुकून सै, क़ौसै, नून कसरा नी, क़ौसैनी। इस वर्ड में देखें वावलीन भी आ रहा है और यालीन भी आ रहा है, क़ौसैनी। इस लाइन को बगैर जोड़ के हम पढ़ेंगे विदाउट स्पेलिंग। अफौना क़ौलुन यौमइज़िन क़ौसैनी। सेकंड लाइन ज़ा फतहा वाव सुकून ज़ौ, जीम फतहतैन जन ज़ौजन। या फतहा वाव सुकून यौ, मीम फतहा मा यौमा। या फतहा या, रा फतहा वाव सुकून रौ, यरौ, नून फतहा ना यरौना, हा फतहा अलिफ हा, देखें अलिफ मद्दा, यरौनहा। जब भी आप जोड़ निकालते हैं, अब ये या फतहा है, जब आप या फतहा पढ़ने लगे तो आगे सेकंड लेटर पे आप देखें अगर सुकून है तो आपने मिलाना है, नहीं है तो आपने या फतहा या सेपरेट पढ़ना है, या फतहा या। रा फतहा देखिए, रा फतहा है, आगे वाव सुकून है तो आप रा फतहा वाव सुकून पढ़ेंगे, ठीक है। यरौनहा, हमजा फतहा वाव सुकून औ, ता फतहा अलिफ ता औ ता, दाल फतहतैन दन औतादन। इस वर्ड में देखिए वावलीन भी आ रहे और अलिफ मद्दा, ता को आपने खींचना है, अलिफ से पहले फतहा, औतादन। ज़ौजन यौमा, वाव आ रहे हैं तो लिप्स को राउंड में लेके जाए ताकि वाव अच्छी तरह अदा हो, जितना लिप्स को गोल करेंगे वाव अच्छी तरह अदा होगा। यौमा यरौनहा औतादन।
تا فتحہ واو سکون تو، با فتحہ با توبہ، تا فتحتین تن توبتن، قاف فتحہ واو سکون قو، میم کسرہ یا سکون می قومی. اس لفظ میں دیکھیں واو لین آ رہا ہے، واو سکون سے پہلے فتحہ، اور یہ دیکھیں یا سکون سے پہلے کسرہ آ رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یا مد ہے. میم کو اپنی کھینچنا ہے، یا سکون سے پہلے کسرہ آ رہا ہے، الف واو یا، الف سے پہلے فتحہ، واو سکون سے پہلے ضمہ، یا سکون سے پہلے کسرہ، تو یہ دیکھیں یا مد ہے. قومی. صاد فتحہ واو سکون صو، میم فتحتین من صو من، قاف فتحہ واو سکون قو، میم فتحتین من قو من. توبتن قومی صوما قوما. یا فتحہ نون سکون ین، ہا فتحہ واو سکون ہو ین ہو، نون فتحہ نا ین ہون. سین فتحہ واو سکون سو، فا فتحہ فا سوف. میم فتحہ واو سکون مو، لام ضمہ واو سکون لو مولو، دال ضمتین دن مولود. اس ورڈ میں دیکھیں واو لین، واو سکون سے پہلے فتحہ، اور واو مدہ، واو سکون سے پہلے ضمہ، لام کو اپنے کھینچنا ہے، مولود. یا فتحہ نون سکون ین، حمزہ فتحہ واو سکون او ین او، نون فتحہ نا ین اون. ینہون سوف مولود ینأون. کاف فتحہ یا سکون کئی، دال فتحتین دن کیدن، کاف فتحہ یا سکون کئی، فا فتحہ فا کیف. را ضم رو، واو فتحہ یا سکون وی روی، دال فتحتین دن رویدن. حمزہ فتحہ یا سکون ای، نون فتحہ نا این. کیدن کیف رویدن این. شروع سے سنیں آپ بغیر جوڑ کے، وداؤٹ سپیلنگ. عفونا قول يومئذ قوسين زوجا يوم يرونها أوتادا توبة قومي صوما قوما ينهون سوف مولود ينأون كيدا كيف رويدا أين. تو یہ ہمارا تھرڈ پارٹ جو ہے 15 لیسن نمبر 15 کا وہ ہم کمپلیٹ ہوا ہے. اس کا فورتھ پارٹ باقی جو ورڈز ہیں کچھ اور بھی ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں ہم پڑھیں گے. تو اجازت دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، آگے دوستوں تک بھی پہنچائیں، اور بار بار اس کی پریکٹس کریں تاکہ اچھی طرح آپ کو واولین اور یالین کی پریکٹس ہو جائے. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.